मेहरबानी بشتخرة چوک چې کوم مظاهرینو جای دی په هغه باندې په هغه باندې شیلینګ وشو ډیر خطرناک مشتخره چوک چې کوم احتجاجي مظاهره او په هغه باندې بیا د لا مخاض وبادره دا بل چې څومره خلک ناس شو که احتجاج نه راغلي او دا سوچ او فکر وي چې دا خلکو لا موږ امن وکړو دا روزانه مټر کولې غورځيږي روزانه ټران کیږي مهرباني وکړو دا مال تکینو په موږ خپل ځای باندې کینو په خپل ځای باندې صرف کینو او په دا یو خاطر باندې دا لک تکلیف په ځان باندې تیر کو چې د روزانه بنیاد باندې موږ کوم لاشونه وچتو موږ کوم زخمیان وچتو حتی انسانان خو پرېږده چې حیوانات بلته د موږ محفوظ پاتې نه دي د هغې لپاره امن دی او نن انشاءالله العزیز د الله په فضل سره او د الله په کرم سره نن انشاءالله افریدي قوم د غیرت مظاهره وکړه افریدي قوم یو مثبت قدم اوچت کړه او انشاءالله د دغه غیرت مظاهره او د دغه مثبت په قدم کې به انشاءالله العزیز سبا ورځ ده هلته زموږ خویندو میندو له امن میلاویږي او که نن موږ د افراطفر شکار شولو موږ به سبا ورځ ده هلته بیا شهید होने वाली करप्शन की आजाद और शफाफ तहकीकात की जाए और जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। नंबर 10, तीरा के लिए ऐलान करदा तरक्याती पैकेज की मुकम्मल तफसीलात आवाम और मुतासिरीन के साथ शेयर की जाए। नंबर 11, तीरा में दरख्तों, चेक पोस्टों, सरकारी दफातर या दीगर सरकारी तामीरात के लिए जिन अफराद की मलकियती ज़मीनें इस्तेमाल की गई हैं उनके मालिकान को फौरी और मुनसिफाना मुआवजा अदा किया जाए। नंबर 13, तीरा के अवाम के लिए ऐलान करदा सरकारी नौकरियां मुकम्मल मेरिट और शफाफियत की बुनियाद पर फराहम की जाए। नंबर 13,
तीरा में तमाम सरकारी तालीमी तिबी और सिविल इदारों को मुकम्मल तौर पर फ़ाल बनाया जाए, जिसके बाद मुतासिरीन की महफूज और बाइज्जत वापसी यकीनी बनाई जाए। संडापाल, द्रेनगरी, बागरे, तख्ताकी और राजगाल मुतासिरीन की वापसी को भी यकीनी बनाया जाए और इनकी रजिस्ट्रेशन जल्द अज जल्द शुरू किया जाए। नंबर 14, बाड़ा, अकाखेल और तीरा में अमन और अमान की खराब सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार करते हैं और मुतालिबा किया जाता है कि फौरी तौर पर अमन के सिलसिले में अमली इकदामात उठाए जाएं ताकि पायदार अमन बहाल हो। आप दा खबर खैर दे आखिर छे एकम खालको दे करिए बुढ़ा कौन शहीदान कीगी मोंग दे दगो हुकूमत ना पता पॉलिसी के चेंज गोड़ू तब्दीली गोड़ू चित्त कम ऑपरेशन कवे लका मोंग पाका खेलो के तो से वली दल दा लसमा पिंजल लसमा हादिसा दो चिकला पूरा पूरा युवा फैमिली टोल शहीदान ची पूरा खानदान यविश कसन नुमुंग ता सिर्फ दा विल शी ची दा कोलेटरल डैमेज दई दा कोलेटरल डैमेज बनामा बांधे तजरी मुंग दे शहीदानों कम तौहीन कवे दा इस्तिलाते बदलावल गोड़ू दा ते गोड़ू कना मुंग पे पुर अमन तिरो पड़ा के अमन गोड़ू कना मुंग विसरा दे अगो खालको इख्तिसाबम गोड़ू दा चिकम कोलेटरल डैमेज दो तवी मुंग बतावी ची दा पे अकाउंटेबिलिटी के बदला का दिद्द को खालको इख्तिसाब ची नकीगी ची दा कम दे मुंग पकूरनो बांधे ड्रोन कवी बेगुनाह खलक शहीदान कवी दा बे मुंग इंशाअल्लाह पता मुतालिबों के शामिल हो जका ची तो से दा काखिल कौम तकलीफ मुलिदो वो दा पे मजर रवान दी नूर फरीदी कौमुल लमरो खरीगी इंशाअल्लाह दे सदर पर सरबराह है के दा अमन मार्च नन बे इंशाअल्लाह दे बोड़े खौरिला अमन अमरोड़ी वो दा चिकम दे मुतासिरीन हुकूक दी दा बे मुतारोड़ी हुची तो से वदरेगो वो पुर अमन उसेगो जका ची दे सदर दे वेनोना खिलाफ तो से अलता मुजाकिरात कम यो बेल रोशी वो तो से बाजी योनी मदा से कोरो को या दा से कम कष्ट अशर जोड़ावी पागा बांधी नजर उसो तो चिदा पुर अमन इख्तिजाज पकाड़ा के बदल को दा बे इंशाअल्लाह अदगना मुंग भी इंशाअल्लाह दा जीत उड़ू दा अमन भी मुड़ू तयो मैं अबुनियों को चलक मुनज़्ज़म शो दाई पुलिस वाला दाई इंतहाई ना हलादी कदा ना हला नवाई लुतुब में पमुंगन सुगेस में विषय तू जेदो को तफला पखला मा केगो आयो शायर से दे che गोरा फला पखला चेने से ना कितरा गोरा फला पखला चेने से ना कितरा वो दादा ने मालूम है ते सारो खबर नोरी che दवा मुनावर गोड़ू वो तो जेदो को दाले के गोरा खाना का हो मेरा बोलो को दाई तो जितियो e मुंग दे के जाय को जोन ते तो सब खबरों की वो का इस्ता पर के साथ भी कि पिस्तगार चौक नशी बनना वाला है वो ते दाई लोग को वो दा में उपरिदाई को पे लोग दा तो मिले दा के लिए दा बन की वो अगर तेरे के मन पिस्तलानी बिक्री हो मशरूनो पर तेरे चलामु मुताफिकू मुंबे मुताफिकू वो दे पे चिकमा मशरूनो मुजाकिरात भी बिक्री है पता तेरे ने कहू नबे पे आपने चिट्टा जोड़ा हो नबे का सापर के वो सापर का मुजाकिरात होती कि चिकमा पे मुजाकिरात में विषय आपके सापर को आतो तो से को बात भी सर तजील होने को पे हुआ कि जो होने वाली करप्शन की आजाद और शफाफ तहकीकात की जाए और जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। नंबर 10, तीरा के लिए ऐलान करदा तरक्याती पैकेज की मुकम्मल तफसीलात आवाम और मुतासिरीन के साथ शेयर की जाए। नंबर 11, तीरा में दरख्तों, चेक पोस्टों, सरकारी दफातर या दीगर सरकारी तामीरात के लिए जिन अफराद की मलकियत की जमीनें इस्तेमाल की गई हैं उनके मालिकान को फौरी और मुनसिफाना मुआवजा अदा किया जाए। नंबर 13, तीरा के अवाम के लिए ऐलान करदा सरकारी नौकरियां मुकम्मल मेरिट और शफाफियत की बुनियाद पर फराहम की जाए। नंबर 13, तीरा में तमाम सरकारी तालीमी तिबी और सिविल इदारों को मुकम्मल तौर पर फ़ाल बनाया जाए, जिसके बाद मुतासिरीन की महफूज और बाइज्जत वापसी यकीनी बनाई जाए।
संडापाल, द्रोनगरी, बागरे, तख्ताकी और राजगाल मुतासिरीन की वापसी को भी यकीनी बनाया जाए और इनकी रजिस्ट्रेशन जल्द अज जल्द शुरू किया जाए। नंबर 14, बाड़ा, अकाखेल और तीरा में अमन और अमान की खराब सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार करते हैं और मुतालिबा किया जाता है कि फौरी तौर पर अमन के सिलसिले में अमली इकदाम उठाए जाएं ताकि पायदार अमन बहाल हो। आप खबर आखिर कमो खालको दे करियर राज ना कम सड़ाई या पशना खतिकाट या पाटा या तशिम पोते शवाई दी چې آی نن کړي د موږ د مطالبات یې دا ټول لکه من وان ټول نوي تسلیم کړي تا پیرا به موږ د احتجاجونه د مظاهره د هر څه جاری اوس یو خبره کوم لک صبر وکړه یو خبره اوس کوم چې دا درې ورځې موږ په ویډیوګونو په دا میټینګونو کې دا لګیو چې موږ پر امن خلک یو موږ منظم خلک یو مشر پسند خلک نه یو سوال د تکوم کاتو سي مساله حل کول غوړو چې نه ویرونای وکړو چې نه شور وکړو نه شار وکړو چې کله د شار دوی روشي کنه ان شاء الله تعالی الله په قسم دې ته خورم چې ټولو د مخ کې زه ته وکم هغه شار بس په دا باندې سره یقین وساتو صبر وکړه په دا باندې سره یقین وساتو مونږ اوس دا وایو چې مونږ کومه دا مطالبات دي دلته چې کم نمائندګان یې راغلي وي غلام دا ویر کړل چې دا که په آی ډي اف سی پورې تعلق لري دا په کور کمانډر پورې کا تعلق لري دا که په وزیر اعلی پورې تعلق لري دا که په وزیر اعظم یا وزیر داخله پورې تعلق لري دا خلق مولا دلته کېناوه چې ته وایي چې کوس ما څه و هغه خطرات دو دا خطرات دو مو مجبوري دو مونږ ته وایي چې مو دا مجبوري دو تر هغه پورې به دلته تنوستم هغه خلق مو په دای لا ډېر خوشحال چې ټول دفتر را درڅو تر ډګری لر سیدا نډیر په خوشحال یو دلته هم دغه ډګری لر تاروشه کینر سره دغه ټولو عوامو په مخ کې اعلان کوي چې کومه مطالبه دې مونږ دي موږ د ټولو نوړم به مطالبه لکه دلته خلک هم دي خو تیراولې پورا چې موږ د عربونو په فصل کیمر سره تیریږي چې نن په صابو کې اعلان نشي کولای کنه یو خبره سره نه منم زده صبح خبره تا کوو چې پیرو به دوام روزګار ساتي نه جوړاو سنداپال ساتي نه جوړاو چې 15 لاس په مخ کې درو وخت دی وته ټیم نه ورکوي مولا به نن ورس ټیم خایي چې ته به کلا سي چې ټیم ورتاو خایي لاس 15 لاس میاشتې د صبر کوم خو ټیم به ته خایي چې وته ټیم کې به سي او بل خبره وسره چې مو به پر امن تیرو زداسي پیرونه نه تم چې افتا پاس په بیا پیرو بوسه پر امن بيندي او ترقی یافته بيندي چې کله ترقی ورکه او پر امن کې او ټیم ورتاو خایي یا نه پاس باندې د احتجاجونه ختمو توسلا په خیره کې زبيام سوال د تکوم چې کوم مساله حل کول غوړو د یو ورس په ځون باندې زور تر کو ما چې ګوډی لا بوتي ورړو ما چې غزور وکړو ما نه ربازي کو خپور امن وسو ان شاء الله تعالی چې مساله نوي حل شوي بڑا سیاسي اتحاد به تابره په دارو باندې نوس ان شاء الله دا څه کمزوري خبره وي مونږ د تاسو په دا چوک کې مونږ پتی کوو بل خبره دا ده کوو چې خدای خو ترو کو منظم اوسېګو پارو اوسېګو پرمن اوسېګو او چې کوم په ګوریو کې سنو نوي یا بیمار وي انساني همدردي باندې په غوړای اجازه ورکوو بل خبره دا کوو چې مونږ نن داس ونون تاسو په ډوډ وته یو چې چرګې شوري چې امن لخر جوړو هیڅ قسم د امن لخر نه مانو دا ولس دا ځوانان دا سیاسي دا په سیاست هم پیږي دا په مزاحمت هم پیږي دا په احتجاج هم پیږي دا په جرګه هم پیږي دا خپلې مسالې حل کولی شي په هغو خلکو باندې خوري مه کوه چې ته وسایې چې هغو له به ټوپک ورکړم او په تیرو کې او په بوړه کې به حالات خراب کړو هغه وخت تېر دی نن نه 15 کاله مخکې چې تو دغه خلک په مور واستل او دغه تنظیمونه یې جوړ کړل او خلک ته په چوکونو لول کړل نن دا ځوانان بېدور دي دا ځوانان ویښ دي هیڅ قسم تو یوه خبره نه چلېږي مولا الله په زود کسان وي چې که چاله یې ټوپک ورکړو چې همداسې به دا ځوانان ورځي ته ورته ټوپک ورکوه موږ به دلته دغو دفترونه دا ځوانان تو وي هیڅ قسم امن لښکر نه مانو په دا باندې ځان خلک مه دوکه
کوه دا